बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, कुछ लोग कहते हैं सिर्फ तलाक़ देने से निकाह टूटता है, बल्कि कई बार मियाँ बीवी कुछ ऐसे काम कर जाते हैं जिनसे उनका निकाह टूट जाता है और उनको मालूम भी नहीं होता। इसलिए आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसे 7 काम बताने वाले हैं जिनको करने से निकाह अपने आप ही टूट जाता है, यानी कि तलाक़ दिए बगैर ही निकाह टूट जाता है और मियाँ बीवी का रिश्ता ख़त्म हो जाता है और फिर ऐसे मियाँ बीवी आपस में एक दूसरे के लिए हराम हो जाते हैं। इसलिए आज की हमारी ये वीडियो हर मियाँ बीवी के लिए बहुत ही ज़्यादा ख़ास है। अगर आप शादीशुदा हैं तो आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और अपने आप को उन 7 कामों से हमेशा दूर रखें, यानी कि ये 7 काम आप भूल कर भी ना करें, वरना आपका भी निकाह तलाक़ के बगैर ही टूट जाएगा और आपकी बीवी आपके लिए हराम हो जाएगी। और अगर आप एक औरत हैं तो आपका शौहर आपके लिए हराम हो जाएगा। मुहतरम नाज़रीन, सबसे पहले तो हम आपको बता दें कि निकाह अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहम सुन्नत है। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि निकाह मेरी सुन्नत है और जिसने मेरी सुन्नत पर अमल न किया उसका मुझसे कोई ताल्लुक़ नहीं। तो उसका मतलब ये है कि हर इंसान को चाहिए, वो मर्द हो या औरत, निकाह ज़रूर करे। अगर कोई मर्द या औरत बिला वजह नहीं करते हैं और वो कहते हैं कि हम शादी नहीं करेंगे, तो ऐसी औरतें और मर्दों पर अल्लाह ने लानत फरमाई है। इसके अलावा अल्लाह के नबी ने यह भी इरशाद फरमाया है कि जब कोई इंसान निकाह कर लेता है तो उसका आधा दीन मुकम्मल हो जाता है। उसका मतलब ये है कि निकाह करने से इंसान बेशुमार गुनाहों से बच जाता है। अब हम आपको 7 ऐसे काम बताते हैं जिनके बारे में हदीस में आया है कि अगर शौहर या बीवी दोनों में से कोई भी ये 7 काम कर लेता है तो फिर इंसान का तलाक़ के बगैर ही निकाह टूट जाता है। नंबर 1, किसी एक की मौत होने पर। अगर किसी हादसे में मर्द मर जाए या किसी और वजह से शौहर की मौत हो जाए, उसकी बीवी का निकाह शौहर से अपने आप ही टूट जाता है। इसी तरह अगर किसी बीवी की मौत हो जाए तो उसके शौहर का अपनी बीवी से निकाह टूट जाता है। उसका मतलब ये है कि शौहर और बीवी में से अगर किसी एक की मौत हो जाती है तो फिर उनका आपस में निकाह टूट जाता है बग़ैर तलाक़ दिए ही। नंबर 2, इस्लाम छोड़ने पर। दूसरा काम ये है मियाँ बीवी में से किसी एक का इस्लाम से खारिज होना या इस्लाम को छोड़ देना, यानी कि मियाँ बीवी में से कोई एक इंसान, चाहे वो शौहर हो या बीवी, अगर किसी वजह से एक इस्लाम से खारिज हो जाता है, इस्लाम से निकाल दिया जाता है, या फिर उनमें से कोई एक इंसान अगर इस्लाम मज़हब को छोड़ देता है, यानी कोई एक इस्लाम को छोड़कर किसी दूसरे मज़हब को अपना लेता है, तो फिर ऐसे में भी शरीयत कहती है कि ऐसी सूरत में फिर मियाँ बीवी का निकाह तलाक़ दिए बगैर अपने आप ही टूट जाता है। नंबर 3, खुला लेना। हम आपको बता दें कि खुला दरअसल औरत की तरफ से किया जाता है, जैसा कि हमारी शरीयत में तलाक़ देने का हक़ सिर्फ़ और सिर्फ शौहर के पास में होता है, यानी कि तलाक़ देने का इख्तियार सिर्फ शौहर को होता है। लेकिन कई बार ऐसा हो जाता है कि बीवी शौहर से तलाक़ लेना चाहती है, लेकिन शौहर अपनी बीवी को तलाक़ नहीं दे रहा होता, जबकि बीवी अपने शौहर से तंग आ चुकी है और उसको अपने शौहर से छुटकारा चाहिए होता है। अब ऐसे में औरत क्या करे? तो ऐसी सूरत में शरीयत ने औरत को खुला लेने का हक़ दिया है, यानी कि ऐसी सूरत में बीवी काज़ी के ज़रिए खुला ले सकती है। काज़ी उसको मामले को कुछ दिनों तक रखेगा, फिर औरत का खुला करवा देगा, यानी कि खुला के ज़रिए से मियाँ बीवी का रिश्ता ख़त्म करवा देगा और फिर वो आपस में एक दूसरे के लिए हराम हो जाते हैं। नंबर 4, किसी एक का लापता हो जाने पर या फिर जानबूझकर मियाँ बीवी में से किसी एक का घर से भाग जाना, यानी अगर मियाँ बीवी में से कोई एक लापता हो जाता है या जानबूझकर उनमें से कोई अपने घर से भाग जाता है और उसके बाद हर जगह ढूंढने के बाद भी अगर वो नहीं मिलता है या फिर नहीं मिलती है और काफ़ी अरसा गुजर जाता है, तो फिर ऐसी सूरत में मियाँ बीवी का निकाह तलाक़ दिए बगैर ही अपने आप ही टूट जाता है। ऐसे में अगर वो मियाँ बीवी चाहें तो किसी दूसरे के साथ निकाह कर सकते हैं। नंबर 5, रिश्तों के हवाले से। फ़र्ज़ करो अगर किसी मर्द का किसी औरत के साथ निकाह हुआ
اور وہ دونوں میاں بیوی ساتھ میں رہ رہے ہیں، لیکن بعد میں اس مرد کو پتہ چلے کہ وہ تو اس کے دودھ شریک بہن ہے، جیسے کہ اگر کوئی عورت ہے اور اس کا دودھ اس لڑکی نے بھی پی لیا اور اس لڑکے نے بھی پیا ہے، مگر بعد میں کسی وجہ سے وہ دور ہو جاتے ہیں اور انہیں پھر معلوم نہیں تھا اور انہوں نے غلطی سے آپس میں نکاح کر لیا، مگر بعد میں تحقیقات سے انہیں پتہ چلتا ہے کہ وہ تو آپس میں رضاعی بہن ہیں، تو پھر ایسے میں فوراً ہی ان کا نکاح ٹوٹ جاتا ہے، کیونکہ جس طرح سے اسلام میں سگے بھائی بہن کا نکاح نہیں ہو سکتا، ویسے ہی رضاعی بہن بھائی بھی آپس میں نکاح نہیں کر سکتے ہیں، تو پھر ایسی صورت میں ان کا طلاق دیے بغیر ہی نکاح ٹوٹ جاتا ہے۔ نمبر 6، الا سے۔ اب کچھ بھائی بہن یہ پوچھیں گے کہ یہ الا کیا ہوتا ہے، تو ہم آپ کو بتا دیں کہ اگر شوہر قسم کھا لیتا ہے کہ میں اپنی بیوی کے ساتھ میں کبھی بھی ہم بستری نہیں کروں گا، یعنی کہ میں اپنی بیوی کے ساتھ میں کبھی بھی صحبت نہیں کروں گا، تو ایسی صورت میں بھی بیوی الا کر سکتی ہے، یعنی کہ ایسی صورت میں بھی طلاق کے بغیر بیوی نکاح کو ختم کر سکتی ہے۔ نمبر 7، جو کہ رشتوں کے حوالے سے ہے۔ 7ویں اور آخری بات بھی رشتوں کے حوالے سے ہے، اس کو آپ غور سے ایسے سمجھے گا، اگر کسی کا بیٹا 7 سال کا یا اس سے زیادہ عمر کا ہو جاتا ہے تو پھر اس کو چاہیے کہ وہ اپنی ماں کے ساتھ میں نہ سوئے۔ اسی طرح سے اگر بیٹی 9 سال کی ہو جائے یا اس سے اوپر کی ہو جائے تو اس کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے باپ کے ساتھ نہ سوئے۔ اگر اس عمر کے بعد میں بھی بیٹی اپنے باپ کے ساتھ سوئے اور خواہ نخواستہ کبھی باپ کی شہوت جاگ جائے یا بیٹی کی شہوت جاگ جائے تو ایسے میں اس کا نکاح اپنی بیوی کے ساتھ میں ٹوٹ جائے گا، یعنی کہ ایسی صورت میں اس شخص کا اپنی بیٹی کی ماں کے ساتھ میں رشتہ اپنے آپ ہی ختم ہو جائے گا۔ اس وجہ سے شریعت نے یہ حکم دیا ہے کہ اگر بیٹی 9 سال کی ہو جائے تو وہ اپنے باپ کے ساتھ میں نہ سوئے، اور 9 سال کی عمر کے بعد ماں باپ اپنی بیٹی کو پیار بھی کرنا چاہیں تو اس میں بھی احتیاط برتیں۔ اگر ایسے میں باپ اپنی بیٹی سے پیار کرنا چاہے تو وہ اپنی بیٹی کے صرف سر پر ہاتھ پھیرے، اگر وہ بوسہ بھی لینا چاہے تو پھر بیٹی کے سر پر ہی بوسہ لے۔ 9 سال کی عمر کے بعد باپ کو چاہیے کہ وہ اپنے جسم کو بیٹی کے جسم سے دور رکھے، کیونکہ اگر کبھی جسم کو ٹچ کرنے سے باپ کی شہوت جاگ جائے یا بیٹی کی شہوت جاگ جائے تو پھر ایسی صورت میں بیٹی کی ماں ایسے شخص کے لیے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے حرام ہو جاتی ہے، یعنی کہ طلاق کے بغیر ہی ان کا نکاح ٹوٹ جاتا ہے، اور یہی حکم ایک بیٹے اور ماں کے ساتھ بھی ہے، اس لیے آپ اس بات کا بھی ضرور یاد رکھیں۔ محترم ناظرین، تو دھیان رہے کہ یہ 7 کام ایسے ہیں جن کو کرنے سے انسان کا نکاح اپنے آپ ہی ٹوٹ جاتا ہے، یعنی کہ اگر کوئی شوہر اپنی بیوی کو طلاق نہیں دیتا ہے پھر بھی ان 7 کاموں میں سے اگر کوئی یہ کام کر لیتا ہے تو اس کا اپنی بیوی کے ساتھ رشتہ ختم ہو جاتا ہے، اور ایسے میں میاں بیوی آپس میں ایک دوسرے کے لیے حرام ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ کچھ لوگ بولتے ہیں کہ شوہر اگر بیوی سے 4 مہینے سے زیادہ وقت دور ہو جاتا ہے تو ان کا نکاح ٹوٹ جاتا ہے، یا پھر اگر کسی نے اپنی سالی کے ساتھ زنا کر لیا تو پھر میاں بیوی کا رشتہ ٹوٹ جاتا ہے۔ تو ہم آپ کو بتا دیں، اسلام میں زنا کا گناہ الگ ہے جس کی سزا الگ ہے، لیکن اس سے میاں بیوی کا نکاح نہیں ٹوٹتا۔ ناظرین، ویڈیو کیسی لگی کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ جزاک اللہ۔